हालेलुया। खुदा आप सबको बहुत बरकत दे और आपको खुदा अपने जलाल के लिए तरक्की, कामयाबी, कामरानी इनायत करे। और आज की हमारी जो मेन वर्स है वो यही है, मिसाल उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत है। ऐ मेरे बेटे, अपने बाप की तरबियत पर कान लगा और अपनी माँ की तालीम को तर्क ना कर। खुदा इस कलाम के वसीला से आपको बरकत दे। खुदा का पाक कलाम पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सबके लिए बायस बरकत है। आमीन। खुदा का कलाम हमें बड़ी तरबियत देता है, हमें तक़वियत देता है और हमारी इस्लाह करता है। अगर हम पुराने अहदनामा में देखें तो शरीयत में हमें मिलता है कि खुदा ताला की तरफ से हुक्म सादिर था, खुदा की तरफ से हुक्म था कि जो बच्चा माँ और बाप की इज्जत ना करे वो संसार किया जाए। माँ बाप को बुरा कहने वाला, उनकी बुराई करने वाला, उनकी इज्जत ना करने वाला नाफरमान बच्चा संसार किया जाए। और ये बड़ा सख्त कानून था कि जो माँ बाप की इज्जत नहीं करता तो उसको संसार किया जाता है। अब संसार पत्थर मार मार कर इंसान को करते हैं कि एक एक पत्थर से वो अजियत हासिल करे, और जो बाकी लोग देखने वाले हैं वो इस सजा से जो है वो सबक हासिल करें। सबक क्या हासिल करें कि आइंदा के बाद वो अपने माँ बाप की इज्जत करें। खुदा का हुक्म खुदा ने सादिर फरमाया। शरीयत ही बड़ा सख्त कानून था, लोग शरीयत के फॉलोवर्स थे, शरीयत के मानने वाले थे, और शरीयत को तोड़ने वाले जो लोग थे, ना वो कौम, ना कबीले, ना उस मुल्क में जो खुदा ने दिया था उसमें रह सकते थे, बल्कि सब चीज़ों से उन्हें खारिज कर दिया जाता। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा ने हमें अपने सब नामों से बढ़कर ये कहना सिखाया कि हम उसको बाप कहें, हम उसकी इज्जत करें। खुदा के कलाम में लिखा है कि अगर तुम मुझे बाप कहते हो तो मेरी इज्जत कहाँ पर? यानी खुदा चाहता है कि जो बाप है वो इज्जत पाए, और जो औलाद है, जो बेटे बेटियां हैं, वो इज्जत करें वालिदैन की, बाप की इज्जत करें। आज हमारा जो खास डे है, फादर डे है, तो इसलिए खास हम बाप के ताल्लुक से ही बात करेंगे कि खुदा चाहता है कि बाप की इज्जत की जाए। अब शरीयत में सख्त कानून बताया गया कि इसमें कानून सख्ती से मनवाया जाता है, जो सख्ती पेश की जाती है, शरीयत सख्ती पेश करती है, और सख्त कानून है, खुदा का कानून है, अटल कानून है, ला तब्दील कानून है कि इसके बदले में कुछ नहीं हो सकता। जो फरमा दिया गया है, जो कह दिया गया है, और जो सजा का तयन कर दिया गया है, मुकर्रर कर दी गई है, वो मुकम्मल इसी तरह ही दी जाती है। अब खुदा हमें कहता है कि हम उसे बाप कहें, हम उसकी इज्जत करें। तो सबसे पहले खुदा ने जो दुनियावी बाप हमें दिया, खुदा ने उसकी इज्जत करने के लिए। अभी हमने हवाला जो पढ़ा, इसमें भी लिखा है कि ऐ मेरे बेटे, अपने बाप की तरबियत पर कान लगा। इंसान उसकी तरबियत पर कान लगाता है जिसके लिए इज्जत होती है दिल में, नहीं तो इंसान सुनी अनसुनी कर देता है। दुनिया में 3-4 रिश्ते ऐसे हैं जिनको हम बाप की जगह देते हैं। सबसे पहले एक तो हमारा बाप ही है, और दूसरा जब हम शादी करते हैं तो शादी के बाद जो हमारे बीवी का वालिद है वो हमारा बाप है। फिर इसी दरमियान हम जब स्कूल जाते हैं तो स्कूल में उस्ताद मोहतरम जो है वो भी उस्ताद का रुतबा रखते हैं, बाप का रुतबा रखते हैं। उस्ताद हैं और बाप का रुतबा रखते हैं, हम उनसे सीखते हैं। और जो स्टूडेंट्स, जो तालिब इल्म
टीचर्स को, उस्ताद को बाप का रुतबा देते हैं, उनकी इज्जत करते हैं, वो तरक्की और कामयाबी हासिल करते हैं। उनका स्टेटस, उनका मोराल आने वाले दिनों में बुलंद होता है। वो अच्छी पोजीशन पर, अच्छे स्टेटस पर, अच्छे रुतबे पर जो है वो जॉब करते हैं, अच्छे स्केल पर वो ऑफिसर्स होते हैं। जिस तरह हमने बाप की बचपन में इज्जत की होती है, तो बाप वो है जिसने उंगली पकड़कर चलना सिखाया होता है। तो उस्ताद वो है जिसने माशरे में हमें एक स्टेटस, एक रुतबे पर लेकर जाना होता है, जहां पर हमारी इज्जत और हमारा मेयार है। फिर उसके बाद जब शादी होती है तो जैसे बताया कि हमारी जो बीवी होती है उसका जो वालिद है वो भी हमारा वालिद, हमारा बाप होता है, उसकी इज्जत भी करें। फिर आसमानी बाप, खुदा बाप, जो आसमान और ज़मीन के नीचे तमाम मखलूक़ात का खालिक और मालिक है, उसने हमें ये हमें शर्फ दिया है कि हम उसे बाप कह सकें। दुनिया में कोई कौम, कोई कबीला क्रिश्चियनिटी के अलावा मुझे नहीं आइडिया कि कोई है कि कोई इसको बाप कहकर दुआ करता हो। यहाँ तक कि लोग मुखालफत करते हैं, लोग नाउज़ बिल्लाह के नारे लगाने शुरू कर देते हैं, नाउज़ बिल्लाह की सदाएं बुलंद करना शुरू कर देते हैं, कुफर कहना शुरू कर देते हैं। लेकिन ये शर्फ, ये खुदा ने इख्तियार जो है, एजाज है, अपने लोगों को दिया कि हम उसे बाप कहें और उसकी इज्जत करें। मेरा पॉइंट ये है कि हमने बाप की इज्जत करनी है। पौलुस रसूल वालिदैन के हकूक और बच्चों के हकूक के बारे में बड़ी आगाही देते हैं और बड़ा मुतमिन दिलों को करते हैं। पर लोग समझते हैं कि बाइबल मुकद्दस में सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के मौजज़ात के बारे में लिखा हुआ है, यीशु मसीह की तलीमात भी है, यीशु मसीह के जो अक़वाल हैं यीशु के वो भी हैं, फिर आगे रसूल हैं, उनके मौजज़ात हैं, और उनके साथ साथ तलीम व तरबियत भी है। और तलीम व तरबियत क्या है? यही कि वालिदैन की इज्जत की जाए। वालिदैन के हकूक हैं, वालिद के हकूक हैं, जो जब बच्चे जवान हो जाते हैं, जिन बच्चों को उस बाप ने पढ़ाया लिखाया, इस रुतबे पर लेकर आया, इस जगह पर, इस मकाम पर बाप लेकर आया कि वो इस मकाम पर आए कि अपनी खुद कफालत कर सके, कमा सके, अच्छा स्टेटस, अच्छा रुतबा, गाड़ी और जो कुछ खुदा बाप, दुनियावी बाप दे सकता था, कर सकता था, जुस्तजू कर सकता था, उसकी तरक्की के पीछे वो करता रहा। और जब इस स्टेटस पर, इस मुकाम पर, जब उस लेवल पर बच्चा आ जाता है तो फिर उस पर फर्ज बन जाता है कि उसकी इज्जत की जाए। एक ओल्ड होम के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक ओल्ड होम जहाँ पर एक खादम का विजिट हुआ और उस्ताद मोहतरम है मेरे, मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, उनका वहाँ पर गुजर हुआ तो ओल्ड होम में चले गए और जाकर ओल्ड होम का थोड़ा सा उन्होंने विजिट किया। तो जब विजिट किया तो वहाँ पर एक बुजुर्ग उनके जानने वाले मिले। जब जानने वाले मिले तो उनके बुजुर्गों की आंखों से आंसू बहना शुरू हुए। तो उन्होंने क्या हुआ बुजुर्गों, आप तो बड़े अच्छे ठीक ठाक थे सारा। उसने कहा जी मैंने अपनी पेंशन, अपनी रिटायरमेंट, अपना सब कुछ जो है अपने बेटे की तरक्की के लिए अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया, अपना सब कुछ उसकी तरक्की के लिए खर्च कर दिया। अब मेरे पास कोई पैसा नहीं था, मेरे बेटे की शादी हो गई, उसके बाद उसने मुझे इस ओल्ड होम में भेज दिया। मेरे बेटे से कहो कि मुझे कभी मिलने आ जाए, मुझे तुम्हारी बड़ी याद आती है। तो उस बुजुर्ग की आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए और उस खादिम की आंखों से भी आंसू बहना शुरू हो गए कि एक बाप अपने औलाद के लिए कितना तड़पता है। शायद औलाद को याद ही ना आती हो कि मैं बाप को ओल्ड होम में छोड़ कर आया। तो उस बुजुर्ग की आंखों से आंसू बहना शुरू हो गया, खादम की आंखों से भी आंसू बहना शुरू हो गए, जारी आंसू हो गए, उसकी आंखों से अश्क बहार हो गए। तो उसने कहा बुजुर्गों मैं आपके बेटे को ज़रूर पैगाम दूंगा कि तुम्हारा बाप जो ओल्ड होम में है वो तड़प रहा है तुम्हारे लिए, कि मेरा बेटा एक बार मेरे पास आ गया। मेरी ज़िंदगी के दिनों का कोई पता नहीं, मैं कब इस जहान फ़ानी से चला रहलत कर जाऊँ, लेकिन मेरे बेटे से कहो कि मुझे एक बार मिला। इसी तरह एक घर है
گھر ہوتا ہے وہاں پر ایک جو والد وہاں پر رہتا ہے، اس بیٹے کی شادی ہو جاتی ہے. میں یہ تنزیہ بات نہیں، کہاوت کے طور پر بات کرنے لگا. اس کی بیوی سے کہتی ہے یہ بزرگ ہو گیا ہے، گھر میں کھانسی کرتے ہیں، بیمار ہیں، اس کی وجہ سے بچوں کو بھی بیماریاں لگیں گی، آپ اس طرح کرو اسے اولڈ ہوم میں چھوڑو. جب وہ اسے باپ کو لے کر گھر سے نکلتا ہے اور نکل کر اسے اولڈ ہوم میں چھوڑنے جاتا ہے، تو چھوڑ کر اپنے باپ سے کہتا ہے کہ آپ نے یہاں پر رہنا، آپ کا گھر یہی ہے. اور جب یہ باتیں کرتا ہے اولڈ ہوم کے مالک سے کہتا ہے کہ آپ نے ان کی اچھی دیکھ بھال کرنی ہے، تو ان کو رکھنا ہے یہاں پر، اب سے یہ آپ کے پاس ہی رہیں گے. جب وہ اسے چھوڑ کر واپس آتا ہے تو راستے میں اس کی بیوی کا اسے فون آتا ہے. وہ اسے کہتی ہے کہ جا کر اس مالک کو، جو اولڈ ہوم کا مالک ہے، مینیجر ہے یا مالک ہے، سی او، تو اسے جا کر کہہ دو کہ اسے یہاں پر ہی رکھنا ہے، چاہے روئے کر رہا ہے یا مصیبت میں ہو، دکھ میں ہو، بھوکا ہو، پیاسا ہو، جیسا بھی ہو، یہ ہمارے گھر میں واپس نہ آئے، یہ ادھر ہی رہے. تو وہ پھر ایک بیوی کی تابع داری میں ایک بار پھر واپس نکل جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں جا کر کہتا ہوں مینیجر سے کہ میرے والد کی یہاں پر ہی آپ نے رکھنا ہے، اس کو واپس کسی صورت میں بھی نہیں بھیجنا، چاہے روئے یا کر لائے، بھوک ہو، پیاس ہو، کچھ بھی ہو. تو جب وہ واپس جاتا ہے تو جو مینیجر ہوتا ہے وہ اس کے والد کے ساتھ بڑی اچھی گفتگو کرتا ہے، ہنس رہا ہوتا ہے، بول رہا ہوتا ہے. تو وہ اسے کہتا ہے کہ مینیجر سے کو کہتا ہے کہ مینیجر صاحب کیا آپ میرے والد صاحب کو جانتے ہیں؟ تو وہ مینیجر کہتا ہے کہ ہاں میں آپ کے والد صاحب کو جانتا ہوں. اس نے کہا کیسے؟ کہتے اس سے پہلے میں مینیجر تھا جہاں بچوں کو کیا کہتے ہیں، یتیم خانے کا، یا بچوں کو، ہاں جی، چائلڈ ہوم، وہاں پر میں وہاں کا مینیجر تھا. تو یہ میرے پاس آئے تھے تو انہوں نے ایک بچہ اڈاپٹ کیا تھا اور یہ بچہ آپ مجھ سے لے کر گئے تھے. تو آج وہ بتا رہے کہ یہ بچہ انٹروڈکشن کرا کے یہ بچہ گیا. تو اس بندے کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے. کہتا میں یتیم تھا، اس نے مجھے، میرے باپ نے مجھے یتیم خانے سے اپنے گھر میں لے کر آیا، میری اچھی پالنا کی، مجھے پڑھایا لکھایا، اور میں نے انہیں اولڈ ہوم میں دی. وہ مجھے گھر میں لے کر آئے اور میں نے انہیں گھر سے نکال دیا. تو میرے عزیزو، باپ کی قدر تب ہی ہوتی ہے جب باپ سر پر دے گا. باپ کا سایہ ایک بہت انمول چیز ہے. باپ کے سائے کی قدر وہ لوگ جانتے ہیں جو خود باپ ہیں. جب انسان خود باپ بنتا ہے کہ نہیں فاضل صاحب، جب انسان خود باپ بنتا ہے تو اسے زیادہ قدر ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ باپ کی قدر کیا ہے. تو آپ جو نوجوان ہیں، یوتھ ہے، ینگسٹر ہیں، میں آپ کے لیے میسیج دینا چاہتا ہوں. آپ کے پاس وقت ہے کہ آپ اپنے باپ کی عزت کریں. آج جو سلوک آپ اپنے باپ کے ساتھ کریں گے، کل کو وہ سلوک آپ کے پاس آپ کے ساتھ ہوگا. تو اس لیے اگر آپ جیسا بوئیں گے ویسا کاٹیں گے. اگر اپنے باپ کی عزت کریں گے تو آپ کی اولاد آپ کی عزت کرے گی. ہم خادمین ہیں، بہت سارے گھروں میں جاتے ہیں، وزٹ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ والدین کو لوگ سمجھتے کچھ، والد کو سمجھتے کچھ. کہتے سیدھا ابا تو چپ کر، تینوں کی پتہ، ابا تو چپ کر، تینوں کی پتہ. جس نے ساری دنیا سے لڑ کے تجھے جوان کیا اسے کیا پتہ؟ ابا تو نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے. اس نے سب کچھ اپنا داؤ پر لگا کر اپنا آپ دے دیا، تو اس نے کیا ہی کیا ہے. تو میرے عزیزو، ایسے الفاظ باپ کے لیے نہ بولیں کہ آپ نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے. آپ کو کچھ نہیں پتا، آپ چپ رہیں. باپ نے بولنا سکھایا. جب ہمیں باپ کہنا نہیں آتا تھا، ماں کہنا نہیں آتا تھا، دنیا میں ایک لفظ بولنا نہیں آتا تھا، تو باپ نے سکھایا میرے بیٹے یہ بول، میرے بیٹے ایسے بول. تو اسی باپ کو جب ہم نے سنتے ہوئے اپنے کانوں سے اس کے لپ سنگ سے ہم نے اسے نوٹ کر کے اسے بولنا سیکھا ہے، تو آج ہم اسے چپ کرواتے ہیں کہ ابا چپ کر کے نہیں بولتے. میرے عزیزو، خدا کا کلام پڑھیے. خدا کا کلام تربیت انگیز ہے، اصلاح کرتا ہے ہماری. اصلاح کیا کرتا ہے؟ اے میرے بیٹے، اپنے باپ کی تربیت پر کان لگا. یہ نہیں کہ اپنے باپ کو ہی دھتکاریں یا باپ کو ہی برا بھلا کہنا شروع کریں، بلکہ باپ کی تربیت پر کان لگا. اور جو اولاد
بیٹے بیٹیاں باپ کی تربیت پر کام لگاتے ہیں، کامیابی کامرانی، خدا باپ ان کو عنایت کرتا ہے، کیونکہ خدا باپ کو یہ پسند آتا ہے کہ وہ دنیاوی باپ کی عزت کر رہے ہیں۔ اسی طرح جس باپ کو ہم نے نہیں دیکھا جو آسمان پر ہے، اس کی عزت ہم کرتے ہیں۔ جس کو ہم نے دیکھا، جیسے باپ ہے جس کو میں دیکھ رہا ہوں، جب میں اس کی دیکھتے ہوئے اس کی عزت نہیں کر رہا، اسے محبت نہیں کر رہا، اس کی سن نہیں رہا، اس کی تربیت پر کان نہیں لگا رہا، تو جس باپ کو میں نے دیکھا ہی نہیں ہے تو میں اس کی کیسے عزت کروں گا، اس کی سے کیسے محبت کروں گا؟ یہ تو جھوٹے دعوے ہیں کہ ہم خدا سے محبت کرتے ہیں، ہم خدا کی عزت کرتے ہیں، ہم خدا سے پیار کرتے ہیں۔ یہ سب کے سب جھوٹے دعوے ثابت ہوتے ہیں جب ہم دنیاوی باپ سے محبت ہی نہیں کرتے کہ نہیں پاسٹر صاحب، یہ سب جھوٹے دعوے ہیں۔ اور خدا دل اور گردوں کو جانچنے اور پرکھنے والا ہے۔ پھر کہتے ہیں ہم دعا بہت کرتے ہیں، ہم روزے بہت رکھتے ہیں، ہم یہ بہت کرتے ہیں، ہم سخاوت بہت کرتے ہیں، ہم خیرات بہت کرتے ہیں، لیکن بے چینی ہے۔ میرے عزیزو، دنیاوی باپ کی عزت کیجیے، تب ہی خدا باپ آپ کی دعاؤں پر متوجہ ہوگا، کان لگائے گا، سنے گا۔ خدا نے کہیں پر بھی یہ حکم صادر نہیں فرمایا کہ ماں باپ کی عزت نہ کرو، بلکہ خدا نے کہا عزت کرو۔ اور آج کل جب وباؤں کے دور ہیں، مشکل کے دور ہیں، بیماریوں کے دور ہیں، میں ان کو بیماریوں کے دور بھی کہتا ہوں، ہر بندے کو بلڈ پریشر، شوگر اور طرح طرح کی بیماریاں ہیں، ان بیماریوں کے دور میں بھی ہم ڈاکٹرز کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، وہ ڈاکٹرز کی جو ادوائیات ہیں ان کو لے رہے ہیں۔ لیکن خدا نے کہا کہ جب تو اپنی ماں اور باپ کی عزت کرے گا تو جس ملک میں تو رہتا ہے اس میں تیری عمر دراز ہوگی۔ آج ہم موت سے ڈر کے، موت سے بھاگ رہے ہیں، گھر میں چھپ گئے ہیں، آئسولیشن میں ہم آ گئے ہیں، ٹھیک ہے، آئسولیٹ ہو گئے ہیں، لیکن گھر میں رہ کر بھی ہمارا رویہ چینج نہیں ہوا، گھر میں رہ کر بھی ہم اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتے۔ میرے عزیزو، وقت ہے کہ ماں باپ کی عزت کریں تاکہ عمر دراز، سلامتی اور پیری آ سکے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے